एक ही रास्ता बचा है इस कौम के पास, कब्रिस्तान, मौत, जनाजा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कोई रास्ता नहीं बचा, मर जाओ। 50,000 रुपए लेके जो है आज मैं बैठा हुआ हूँ, और मैं 50,000 रुपए में आपको एक मिडिल क्लास आदमी का बजट बताऊंगा। मैं बाइकिया पे ऑफिस गया, उसको दोपहर थी, कल की बात है। उसको मैंने बाइकिया वाले को बोला कि पानी पी लो। खुदा की कसम यार, रूम टेम्परेचर में झुरझुरी आ गई यार। ये हो क्या रहा है यार इस मुल्क में। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम बात करेंगे कि एक इंसान जो इस मुल्क में रहता है, एक मिडिल क्लास आदमी, वो अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजार रहा है। ज़िंदगी उसके लिए जो है वो एक पहाड़ कैसे बन गई है। गरीब आदमी की बात नहीं कर रहे, जिसकी तनख्वाह हुकूमत ने 25,000 मुकर्रर की है, वो तो आप समझ ले मर गया है, कब्र में दफन हो गया है। वो जिंदा लाश है, उसको तो आप जिंदा लोगों में अब गिनना ही जो है वो फजूल है। आज हम आपको बताएंगे मिडिल क्लास आदमी का, कि मिडिल क्लास आदमी वो अपनी जिंदगी जो है वो कैसे गुजारता है। हम एक एवरेज लेते हैं कि मिडिल क्लास आदमी की जो एवरेज तनख्वाह है वो 50,000 रुपये तनख्वाह है मिडिल क्लास आदमी की। तो इसका आज हम एक बजट बनाने की कोशिश करते हैं कि मिडिल क्लास आदमी का जो है वो बजट कैसे बन सकता है। तो मैं 50,000 रुपये लेके जो है आज मैं बैठा हुआ हूँ, और मैं 50,000 रुपये में आपको एक मिडिल क्लास आदमी का बजट बताऊंगा। और फिर आप सोचिएगा, वो सोचिएगा ज़रूर कि इस मुल्क को कौन खा गया। ये सोचिएगा ज़रूर कि इस मुल्क के सियासतदान आज से 20 साल पहले क्या थे, 30 साल पहले क्या थे, आज क्या हो गए। इस मुल्क में सियासतदान अमीर से अमीर तर होता चला जा रहा है, तबका अशराफिया अमीर से अमीर तर होता चला जा रहा है, ताकतवर आदमी अमीर से अमीर तर होता चला जा रहा है, लेकिन गरीब आदमी और मिडिल क्लास आदमी दफन हो रहा है, मर रहा है, बदतर से बदतर होता चला जा रहा है। ये मैं आज आपको बताऊंगा। इस बजट से हमने एक एवरेज तनख्वाह रखी है 50,000 रुपये, जो किसी ज़माने में एक बहुत अच्छी तनख्वाह शुमार होती थी। यानी कि किसी की तनख्वाह 50,000 रुपये हो तो लोग उसको जो है ना बड़े उससे देखते थे, और 50,000 रुपये कमाता है आदमी, 50,000 रुपये, बड़ी अच्छी जगह तो उस आदमी का रिश्ता हो जाता था, वो खानदान का बड़ा मोतबर आदमी समझा जाता था। लेकिन आज 50,000 रुपये कमाने वाला किस तरह ज़िंदगी गुजार रहा है, वो मैं आपको आज मैं बताऊँगा। और फिर हमें और आपने सोचना है कि ये मुल्क क्या इस तरह चल सकता है, क्या ये मुल्क में इस इंसान इस तरीके से जिंदा रह सकते हैं। हम लेते हैं कि एक 50,000 रुपये गुजारने वाला आदमी एक इंतहाई मुख्तसर से फ्लैट में रहता है, एक मुज़ाफ़ाती इलाके में रहता है। हम किसी मिडिल क्लास आबादी की, अपर क्लास आबादी की या किसी एवरेज आबादी की बात नहीं करते। एक गरीब आबादी में, वो मिडिल क्लास यानी कि सरजानी में, लियाकत, इस तरह की आबादियों में जो रहता है, गरीब आबादियों में, 2 कमरे के फ्लैट में, उसका कम से कम किराया जो होगा, कम से कम जो किराया होगा 20,000 रुपये होगा, जिसमें गैस भी शामिल कर लिया हमने, जिसमें हमने बिजली का बिल भी शामिल कर लिया, जिसमें हमने जो पानी का बिल आता है वो भी शामिल कर लिया। फ्लैट में रहता है तो यूनियन की मेंटेनेंस चार्जेस वगैरह जो होते हैं वो भी शामिल कर लिया। 20,000 रुपये, इससे कम में तो मुमकिन ही नहीं है। तो ये 20,000 रुपये तो जो है अब हम जो है ना वो अलग कर देते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, ये 20,000 रुपये जो है ना हमने जो है ना वो अलग करके जो है ना वो रख दिए। अब हमारे पास जो है वो बचे हैं वो 30,000 रुपये। 30,000 रुपये में से जो है अब हम आ जाते हैं उसके जो आदमी की नौकरी करने जाता होगा अपनी मोटरसाइकिल पे, टीचर मोटरसाइकिल पे, जिसमें तरह तरह की जो आवाज़ें भी आती होंगी। मरे वैसे मरा, मरे वैसे मरा। 1 लीटर पेट्रोल तो उसका आने जाने में खर्च होता होगा ना, कहीं भी नहीं जा रहा वो, रिश्तेदारों में नहीं, दफ्तर जा रहा है और आ रहा है, दफ्तर जा रहा है और आ रहा है। 1 लीटर होता है, तो 30 दिन का अगर हम उसको एवरेज निकालते हैं तो वो 272 रुपये जो लीटर पेट्रोल है, उसके हिसाब से 8,160 रुपये उसका सिर्फ और सिर्फ ऑफिस जाने और आने का खर्चा है पेट्रोल का। उसमें मोटरसाइकिल की मेंटेनेंस शामिल नहीं है, ऑयलिंग वॉइलिंग जो होता है, पंचर हो गई, फला हो गई, वो शामिल नहीं है। सिर्फ और सिर्फ उसका जो है वो एवरेज शामिल है। हम 8,000 रुपये भी जो है अलग करके रख देते हैं। अब आ जाए स्कूल की फीस। अब उस फैमिली के 2 बच्चे हैं, जो हमने बनाया कि एक मियाँ बीवी और 2 बच्चों का बजट बनाया, तो जो 2 बच्चे हैं वो अपने इलाके के खराब से खराब, अगर किसी स्कूल में, सरकारी स्कूलों में तो कोई भेजता नहीं ना, पीपल्स पार्टी ने स्कूलों को इस काबिल नहीं बनाया ना कि हम आपको भेज सके मिडिल क्लास आदमी। तो अगर एक सस्ते से सस्ते स्कूल में भेजता है, सस्ते से सस्ते स्कूल में 2,000 रुपये तो उस स्कूल की फीस होगी ना, तो हमने 4,000 रुपये जो है इस स्कूल के हिसाब से जो है वो अलग करके जो है वो रख देते हैं। ये 4,000 भी हमने जो है वो अलग करके रख दिए।
اب وہ بچہ جا رہا ہے اس وقت ٹکی پیک بسکٹ کا وہ بھی 20 روپے کا ہے، جو لنچ دیں گے نا بچے کو کھانے کو وہ بھی 20 روپے کا ہے، لیکن اگر اس کو ہم 50 روپے فی بچہ وہ دیتا ہے 100 روپے کے حساب سے، تو 3000 روپے جو ہے وہ جو ہے ادھر، ٹھیک ہے 3000 روپے۔ اب آ جائیں آپ جو ہے نا کھانے کے اوپر، جو اس وقت کھانے کے ریٹ چل رہے ہیں، دال کے گوشت کے ہم بات ہی نہیں کرتے، گوشت، بریانی، مرغی، یہ تو اب طبقہ اشرافیہ کا آئٹم ہو گیا، مڈل کلاس آدمی کی دسترس سے باہر ہو گیا بھائی، گوشت نہیں کھا سکتا مڈل کلاس آدمی بھی۔ دال جو ہے اس وقت اس کی قیمت جو ہے ایک ایوریج قیمت جو ہے وہ 400 روپے ہے، 4 آدمیوں میں کم سے کم جو ہے ایک وقت کے کھانے میں جو ہے وہ جو ہے وہ 100 روپے کی دال لگے گی، پھر آٹا ہو گیا، گھی ہو گیا، تیل، مرچیں، مسالہ، سب کچھ ملا کے جو ہے ہم نے ایک وقت کے کھانے کا، ایک 4 آدمیوں کے کنبے کا جو ہم نے خرچہ نکالا ایک وقت کے کھانے کا صرف 250 روپے۔ ممکن نہیں ہے، ہم منیمم سطح پہ جا کے ہم نے اس کا نسخہ نکالا تو وہ 250 روپے کا نسخہ نکلا، تو 250 روپے دوپہر کے، 250 روپے رات کے، یعنی کہ 500 روپے ہو گئے، تو مہینے کے ہو گئے یہ 15,000 روپے۔ جناب والا آپ سن کے آپ ذرا حساب تو لگائیے اس چھوٹے سے خرچے کا، اس میں آپ اسکول کی وین کی فیس بھی لگا لیں 2000 روپے آنے اور جانے کے، 2000، اس سے کم تو کوئی اول تو لے گا نہیں، لیکن ہم تو پھر بھی کہتے ہیں 2 بچوں کو لانے جانے کے 1000 روپے لے رہا ہے، 2000 روپے۔ اب آپ نکال لیے جناب والا 52,000 روپے بن رہے ہیں، 52,000 روپے۔ 50,000 روپے کمانے والا اس وقت اس کی یہ پوزیشن نہیں ہے کہ وہ ناشتہ کر لے، 50,000 روپے کمانے والا اپنے بچوں کو چاکلیٹ نہیں دلا سکتا، یہ 2 وقت کا کھانا، اس میں ناشتہ شامل نہیں ہے، اس میں پورے دن میں 1 کپ بھی چائے شامل نہیں ہے، اگر اس کے گھر میں کوئی مہمان آ جائے تو بسکٹ تو بہت دور کی بات ہے، اس کی تواضع تو بہت دور کی بات ہے، اس کو وہ چائے نہیں پلا سکتا، اس کا جو ہے وہ بجٹ ہی نہیں بچا ہے، اس کے پاس جو ہے پیسے ہی نہیں بچے ہیں۔ اور یہ 4 افراد کے جو کنبے کی جو ہم بات کر رہے ہیں نا، اس میں اس کے والدین شامل نہیں ہیں، یہ جو 4 افراد کے کنبے کی جو بات کر رہے ہیں اس میں اس کی بہنیں یا بھائی شامل نہیں ہیں، یہ 4 افراد کے کنبے کی جو ہم بات کر رہے ہیں اس میں اس کے اگر 3 یا 4 بچے شامل نہیں، 2 بچے اور میاں بیوی، یہ ٹوٹل 4 افراد جو ہے جو ایک بلو ایوریج جو زندگی گزار رہے ہیں، جو ایک ایوریج زندگی ہوتی ہے نا وہ گزار رہے ہیں، اس کا خرچہ 52,000 روپے ہے، جس میں اگر وہ بیمار ہو جائے، بخار ہو جائے تو اس کے پاس یہ وسائل نہیں ہے کہ جا کے ڈاکٹر کو دکھا دے، وہ میڈیکل اسٹور سے جا کے بھی دوا نہیں خرید سکتا، کیسے گزرے گا؟ ایک ہی راستہ بچا ہے اس قوم کے پاس، قبرستان، موت، جنازہ، انا للہ و انا راجعون، کوئی راستہ نہیں بچا، مر جاؤ، کیونکہ تمہیں یہ حکمران نہیں جینے دیں گے۔ یہ بنانے کا آئیڈیا میرے پاس کیوں آیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں، بہت ہی رونگٹے کھڑے کر دینے والا ہے نا، واقعہ سناتا ہوں۔ گاڑی میں کچھ خرابی تھی تو میں نے آج بائیکیا میں جاؤں گا، تو میں بائیکیا پہ آفس گیا، اس کو دوپہر تھی، کل کی بات ہے، اس کو میں نے بائیکیا والے کو بولا کہ پانی پی لو، اس نے کہا میں روزے سے ہوں، تو میرے منہ سے ایسی اچھا لکھا گیا آپ نے اس کا شب معراج کا روزہ رکھا ہوگا، کل شب معراج تھی، آج آپ نے اس کا روزہ رکھا ہوگا، کہنے لگا نہیں بھائی شب معراج کی بات نہیں ہے، میں اور میری بیوی جو ہے وہ 365 دن روزے سے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ ہم ناشتہ کریں یا دوپہر کا کھانا کھائیں، ہم افطاری کے ٹائم ہی کھانا کھا لیتے ہیں اور بغیر سحری کا روزہ رکھ لیتے ہیں، خدا کی قسم یار، رونگٹے بس میں جھرجھری آ گئی یار، یہ ہو کیا رہا ہے یار اس ملک میں؟ لوگوں نے پتہ نہیں یہ بات کہنی چاہیے نہیں کہنی چاہیے، فاقے سے بچنے کے لیے نا روزے رکھ رہے ہیں، 365 دن لوگ روزے سے ہوتے ہیں، کون سی اس وقت یہ دنیا کے کس ملک سے یہ مثال لے کر آؤ گے؟ کس ملک سے لے کر آؤ گے؟ آج دیکھو شہباز شریف صاحب آپ کے اثاثے کہاں ہیں، زرداری صاحب آپ کے اثاثے کہاں ہیں، لیکن ان غریب آدمیوں کے ساتھ دیکھو کہ ان کے پاس کھانے کو نہیں ہے، اور تم ان کے لیڈر بنتے ہو، تمہاری چودراہٹ ان لوگ بھوکے ننگی قوم پہ تمہاری چودراہٹ ہے۔ خدا کی پناہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ ہو کیا رہا ہے؟ اب لوگوں کے پاس صرف ایک راستہ بچا ہے، وہ صرف اور صرف موت ہے، موت ہے، موت ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔